रहीम, आपका भाई एहसान दानिश अपने चैनल एहसान दानिश ऑफिशियल पे आपके साथ एक मरतबा फिर हाजिर खिदमत। आज के मौजू पे हम बात करने जा रहे हैं, वो क्रिकेट का मौजू है। वर्ल्ड कप T20 का मौजू है और वर्ल्ड कप T20 स्कॉट पे भी हम पहले बात कर चुके हैं और आज हम बात करने चाह रहे हैं जो वार्म अप मैच हो रहे हैं और पाकिस्तान को रात को जो शिकस्त हुई है उसके हवाले से हम बात करेंगे कि टीम में कहाँ कहाँ पर खामियां हैं और कहाँ कहाँ पर टीम जो है वो अच्छा खेल रही है और कहाँ कहाँ पर पाकिस्तान टीम को मज़ीद जो है वो बेहतरी लाने की ज़रूरत है। तो मैं कोशिश करूंगा कि आपको अपनी छोटी सी वीडियो में ही तमाम वो मुहर्रिकात बताऊं जिससे पाकिस्तानी कौमी टीम को वर्ल्ड कप के तमाम अगले जो राउंड स्टार्ट होगा उसमें फ़ायदा होगा और पाकिस्तान की टीम जो है वो मज़ीद जो है वो बेहतर खेलने की पोजीशन में आ सकेगी। सबसे पहले हम बात करते हैं कि जी जो हमारा वार्म अप मैच हुआ वेस्ट इंडीज़ के खिलाफ हम 1 साइडेड जीते। आपकी बॉलिंग ही बड़ी ज़बरदस्त रही और आप पाकिस्तानी टीम की जो फील्डिंग थी वो बड़ी लाजवाब थी और बैटिंग ने क्या कमाल का खूबसूरत जो है वो रिस्पॉन्स दिया। जो मेन हमारा मैच अगला मैच था साउथ अफ्रीका के खिलाफ। साउथ अफ्रीका के खिलाफ हम बहुत अच्छा खेले, बैटिंग ख़ास तौर पे फ़खर जमान ने आपके फिर ओपनर फेल हुए और बाबर आजम और रिजवान का जो है अच्छा परफॉर्म ना करना साउथ अफ्रीका के खिलाफ, उसके बावजूद आप जो है 180 के ऊपर कर जाते हैं तो आपकी बैटिंग है जो यानी कि बहुत अच्छा कमाल कर गए। फ़खर जमान बहुत अच्छा खेले, आसिफ अली ने बहुत अच्छी पंच हिटिंग की, मलिक भी अच्छा खेल गए, हफीज़ भी अच्छा खेल गए। बदकिस्मती से रिजवान और बाबर आजम को अच्छा टीम के लिए ना कर सके, लेकिन मैच बड़ा इंटरेस्टिंग हुआ, बहुत ही ज़बरदस्त जो है वो मैच चल रहा था और इख्तिताम पे जब 19 रन चाहिए थे एक ओवर में तो आपका बॉलर जो है जो सबसे आपका अच्छा बॉलर है वो 19 रन ना बचा सका। ये सबसे बड़ी नाकामी थी, ये सबसे बड़ी वीकनेस थी कि 19 रन हसन अली जो हैं वो ना बचा सके। अभी सबसे पहले हम बात करते हैं कि आपका ओपनिंग जो है पेयर वो कैसा खेला। आपके ओपनिंग पेयर में हम पहले दिन से व्लॉग में बात कर रहे हैं कि आपको शर्जील खान को हर हाल में लेकर जाना चाहिए था और शर्जील के साथ ओपनिंग अगर फ़खर जमान करते तो आपकी टीम बड़ी बैलेंस टीम बनी थी। आप इसके 1 डाउन जो है आप खिलवाते बाबर आजम को, फिर 3 डाउन जो है वो मलिक या हफीज़ इन दो में से एक आता, फिर रिजवान को भी यहाँ पे आप एडजस्ट कर सकते थे, लेकिन अगर ओवर कम रहते तो फिर हैदर अली या आसिफ आपके पास 2 पंच हिटर बैठे थे, आप उनमें से किसी को भी इस्तेमाल कर सकते थे। लेकिन बदकिस्मती से शर्जील को आपने टीम में शामिल नहीं किया तो ये बहुत बड़ा जो है वो पाकिस्तान के लिए जो है वो खतरा हो सकता है और नुकसान हो सकता है कि आपने वर्ल्ड कप में और इतने बड़े इवेंट में आपने शर्जील जैसे खतरनाक तरीन बल्लेबाज को आपने टीम में और स्क्वाड में नहीं लिया। अभी अगले आप देखें आपके बॉलिंग अटैक में आपके पास मोस्ट सीनियर वहाब रियाज था, आप उसको खिलाते, ये लास्ट टाइम उसको आप मौका देते और उसको कहते कि यार बाबा अब आपकी क्रिकेट जो है बास हो गई है, बच्चे बड़े हमारे पास यंगस्टर बहुत अच्छे बॉलर आ गए हैं तो हमने उनको जो है वो मौका देना है और प्रॉपर उनको जो है हमने आगे लेकर चलना है। और आप जो है आपने मिस्टेक वो कर दी हैं, आप उन बातों का करने का कोई फ़ायदा भी नहीं है। फ़ायदा इस बात का बहुत है कि आपने अगले मैचेस में क्या तरतीब बनानी है। आपने जो टीम कल खिलाई है, टीम आपकी बड़ी बैलेंस है, अच्छी साइड है और अगर शादाब की जगह आप अगर लेफ्ट हैंड मोहम्मद नवाज को आप इस्तेमाल करें तो वो आपके लिए ज़्यादा मौजू होगा और ज़्यादा बेहतरीन साबित होगा। आप 19 रन एक ओवर में डिफेंस को इतना बड़ा आपने वही माइकल हसी वाली बात याद करवा दी जो माइकल हसी ने 21 रन जो चाहिए थे और बहुत ही अच्छे तरीके से सईद अजमल पूरी टूर्नामेंट में बॉलिंग वर्ल्ड कप में बॉलिंग कर रहे थे और सेमीफाइनल में शर्जील जो है वो बॉलिंग इतनी अच्छी ना कर पाए और ऑस्ट्रेलिया के माइकल हसी ने वो शानदार इनिंग खेली और ऑस्ट्रेलिया जो है वो मैच जीता था, आपको याद ही होगा वर्ल्ड कप का। तो वही याद ताज़ा करवा दी इस वार्म अप मैच में भी कि 19 रन चाहिए थे और हसन अली जो है 19 रन ना बचा सके। अब आगे आपने देखना है कि आपने करना क्या है और आपने किस तरीके से टीम को लेकर चलना है। नेक्स्ट मैचेस में आपकी जो टीम सिलेक्शन होनी चाहिए उसके ऊपर जो है मैं सबसे पहले कहता हूं कि फ़खर जमान और बाबर आजम आप खुद ओपनिंग पर आप ओपनिंग करें, टीम के लिए ज़्यादा सूटेबल होंगे बाबर आजम और फ़खर जमान। 1 डाउन पे आप जो है आपके लिए तगड़े बल्लेबाज आपके पास मौजूद हैं, आपकी साइड में तगड़े बल्लेबाज हैं, हफीज़ आप उनको लेकर आएँ, रिजवान को लेकर आएँ, ये नीचे इनको क्लिक करें, मिडल ऑर्डर ताकि लंबा आपका चले, ओपनिंग आपको क्विक जो है वो स्टार्ट दें
تو انشاءاللہ تعالیٰ یہ جو پاکستان کی ٹیم ہے بہت اچھا کھیلی ہے. مایوس نہیں ہونا کہ آپ کے حسن علی کو 19 رنز پڑ گئے ہیں تو بڑی چھدرول ہوگی آگے بھی، ایسا کوئی معاملہ نہیں ہے. یہ ایک دن ہوتا ہے. سعید اجمل جو کئی دہائیوں سے اچھی بولنگ کر رہا تھا اور اس میچ کے 3 اوور پہلے بھی بڑا اچھے کر چکا تھا، لیکن بدقسمتی سے وہ میچ ہار گئے. اور کل فرنانڈیز کی بات ضرور کروں گا کہ انہوں نے کمال کی 100 رنز کی، کمال کی ان کی بیٹنگ تھی، لاجواب اننگ کھیلے ہیں. پاکستان کے تمام شائقین سے میری یہی التماس ہے کہ اپنی ٹیم کو سپورٹ کریں، اپنی ٹیم کے لیے دعا کریں کہ آپ کی ٹیم جو ہے وہ اچھا کھیلے اور اچھا کھیلتی جائے اور ورلڈ کپ جو ہے وہ پاکستان جیتے. موسٹ فیوریٹ ٹیموں میں سے پاکستان کی بھی ٹیم تیسرے نمبر پر موجود ہے کہ یہ جو ٹیمیں ہیں ورلڈ کپ کے سیمی فائنل تک جا سکتی ہیں. مطلب ان کی ٹیم بڑی بڑی سٹرونگ ٹیمیں ہیں، انڈیا، پاکستان، ویسٹ انڈیز، اور میں جہاں تک دیکھ رہا ہوں آسٹریلیا، انگلینڈ، نیوزی لینڈ. آسٹریلیا، انگلینڈ، نیوزی لینڈ، ان میں سے جو سب سے بہترین ٹیم جن کے پاس سپنر بڑے زبردست ہیں اور جن کے سپنر بڑے شاندار ہیں. ساؤتھ افریقہ کے سپنر بڑے اچھے ہیں، لیکن انگلینڈ کو جو ہے وہ آپ ان کی اچھی سائڈ ہے اور وہ انشاءاللہ اچھا کھیلیں گے. اس کے ساتھ ہی میں آپ سے اجازت بھی چاہوں گا اور آخری بات کرنے جا رہا ہوں کہ آپ نے ویڈیو ضرور دیکھنی ہے، میرے چینل کو سبسکرائب کرنا ہے، اور یہ جو ویڈیو ہیں اور جو معلومات ہیں کرکٹ کی انشاءاللہ تعالیٰ لمحہ بلمحہ آپ کے ساتھ انشاءاللہ ویلاگ میں آتے رہیں گے. اور ہر روز جو میچ ہوگا اس میچ کے اوپر خوبصورت طریقے سے آپ کو پورے میچ کی ڈیٹیل جو ہے وہ ہم شیئر کرتے رہیں گے. آپ نے میرے چینل کو، اگر میری ویڈیو آپ کو اچھی لگ رہی ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں، میری ویڈیو کو لائک کریں، اور انشاءاللہ تعالیٰ آنے والا جو دور ہے اور جو ورلڈ کپ ہے وہ پاکستان جیت رہا ہے. انشاءاللہ میری دعائیں پاکستان کے ساتھ ہیں اور آپ کی یقیناً دعائیں بھی اپنے ملک کے ساتھ ہوں گی. کیوں نہ ملک کے ساتھ دعائیں کریں، کیونکہ جس کا کھاتے ہیں اسی کے گن گانے چاہیے. اور اپنے وطن سے محبت، اپنے کرکٹ بھی ہمیں اپنے ملک کی بڑی عزیز ہے اور اپنے وطن کی جو محبت ہے وہ بھی ہمیں بڑی عزیز ہے. تو میری دعا ہے کہ میرے پاکستان کے تمام لوگ جو ہیں وہ انشاءاللہ اپنی قوم کے لیے، اپنے ملک کے لیے اور اپنی ٹیم کے لیے دعا کرتے رہیں گے اور سر جوڑ کر دعا کریں گے اور ہاتھ جوڑ کر دعا کریں گے اللہ رب العزت کے سامنے. تو انشاءاللہ کامیابی آپ کا قدم چومے گی اور پاکستان ٹیم جو ہے وہ بابر اعظم کی قیادت میں انڈیا کو بھی شکست دے گی اور تمام ورلڈ کپ کے میچز میں ہر ٹیم کو شکست دے کر انشاءاللہ تعالی ورلڈ کپ کی ٹرافی لے کر پاکستان آئے گی. ہماری نیک خواہشات، نیک تمنا اپنی قومی ٹیم کے لیے، اور ہماری دعائیں ہیں کہ اللہ وبارک و تعالی میری قومی ٹیم کو کامیابیوں سے نوازے اور پاکستان کے اندر وہ ایک خوشیوں بھرا بارات لے کر، ایک جذبہ لے کر اور ایک ایسا تحفہ لے کر آئیں کہ یہ جو قوم مہنگائی اور کی مصیبت میں پھنسی ہوئی ہے اور مشکلات کے دلدل میں پھنسی ہوئی ہے، اللہ وبارک و تعالی ان کو کامیابیوں کامرانیوں سے نوازے. انشاءاللہ ورلڈ کپ جو ہے وہ پاکستان کا، میری 4 فیوریٹ ٹیموں میں سے سب سے پہلے نمبر پہ جو ہے وہ پاکستان ہے. اور انشاءاللہ آپ دیکھیں گے، میں ابھی بتا رہا ہوں، ابھی ورلڈ کپ اسٹارٹ نہیں ہوا، میں 4 ٹیمیں آپ کو فائنلسٹ کرنے کے لیے جا رہا ہوں جو سیمی فائنل کھیلیں گی. پاکستان، انگلینڈ اور انڈیا موسٹ فیوریٹ ٹیم ہے انشاءاللہ آپ دیکھیں گے، اور ویسٹ انڈیز. یہ 4 ٹیمیں جو ہیں یہ سیمی فائنل کھیلیں گی اور پاکستان انشاءاللہ چیمپئن بن کر آئے گا. آج کے ویڈیو میں اتنا ہی. اگر ویڈیو پسند آئی ہے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے کمنٹ سے ضرور جو ہے وہ ہمیں مستفید کیا کریں، کیونکہ آپ کے کمنٹس کی رہنمائی میں ہم اگلی جو ویڈیو بناتے ہیں اس میں آپ کے تعاون اور آپ کی رہنمائی کی بدولت ہی ہم چلتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.